अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, कानूनी गुफ्तगू के साथ नसरुल्लाह एडवोकेट आपकी खिदमत में हाज़िर है। नाजरीन, कल हमने आपको एक मुख्तसर सा तारुफ बताया था कि भी अगर आपने कोई अपनी प्रॉपर्टी जिसमें मकान, दुकान, कोई गोदाम वगैरह शामिल है, वो अगर आपने रेंट आउट करनी है, किसी बंदे को किराए पर देनी है, तो उसका कानूनी तरीक़ाकार कल मुख्तसर सा तारुफ कराया था आपको। आज हम आपको उसका मुकम्मल बताएंगे कि आपने कैसे देनी है, कानून इस बारे में क्या कहता है और कौन कौन से कानूनी पहलू अगर आप नहीं अख्तियार करेंगे तो आपको उसका नुकसान क्या हो सकता है। सबसे पहले अगर पंजाब की बात की जाए तो इसी सूरत हाल में पूरे जो हैं आपके सूबे जो हैं या पूरे मुल्क में हर सूबे ने अपना अपना रेंटेड प्रेमिसेस एक्ट बनाया हुआ है। पंजाब में जो रेंटेड प्रेमिसेस एक्ट है, द पंजाब रेंटेड प्रेमिसेस एक्ट 2009 लागू है। उसके मुताबिक आपने सारी जो किरायादारी के असूल व ज़वाबित हैं उसके मुताबिक आपने चलाने हैं। उसमें यह है कि अगर किसी बंदे ने कोई भी अपना मकान, दुकान या गोदाम वग़ैरह किराए पे देना है किसी भी शख्स को, उस शख्स के कवायफ लें, अपने कवायफ इकट्ठे करें, एक एग्रीमेंट उस वक्त, क्योंकि जो एग्रीमेंट है या इसकी जो वैल्यू है स्टाम्प पेपर की, ये वक्तन फ़वक्तन मुतलका गवर्नमेंट जो है वो वैल्यू उसकी तब्दील करते रहते हैं। तो आजकल जो चल रहा है फ़िलहाल वो 1200 वाला है, उसके ऊपर किरायादारी एग्रीमेंट लिखा जाता है, मुआहदा लिखा जाता है। उसको आपने राइट डाउन कर लेना है। जिसको आप किराए पे दे रहे हैं उसके कवायफ आपके पास होने चाहिए, जिसका मकान है उसके कवायफ आपके पास होने चाहिए। उसको राइट डाउन करें। राइट डाउन करने के बाद लिख लें, मुकम्मल तफसील लिख लें। उसको लिखने के बाद आपने क्या करना है जी, आपने उसको सब रजिस्ट्रार के पास लेके जाना है। सब रजिस्ट्रार साहब से आपने उसको रजिस्टर कराना है। आप रजिस्टर कराएंगे तो किरायानामा रजिस्टर तस्वर होगा, अदरवाइज़ अनरजिस्टर्ड किरायानामा तस्वर होगा, जिसमें फिर आपको थोड़ी सी दिक्कत हो सकती है कल को अगर आप अदालत जाएंगे तो। अब वो आप लेके जाएंगे, फ़ोटो कापी भी साथ करा के लेके जाएंगे। आपको सब रजिस्ट्रार साहब जो स्पेसिफाइड फ़ीस होगी गवर्नमेंट की तरफ से वो लेके उसको रजिस्टर कर देंगे, आपको ओरिजिनल वापस कर देंगे, एक सर्टिफाइड कॉपी अपने पास रख देंगे, एक सर्टिफाइड कॉपी आपको दे देंगे। आप वो लेके आ जाएंगे और उसके बाद आपने क्या करना है, जो आपने मुआहदा लिखा है सेक्शन 5 के तहत मुआहदा लिखा जाता है, सेक्शन 6 के तहत आपने उसमें जो डिस्क्रिप्शन है भी, आप जिस बंदे को प्रॉपर्टी दे रहे हैं वो बंदा कौन है, उसका पूरा एड्रेस, उसके पूरा नाम, शनाख्ती कार्ड नंबर, मोबाइल नंबर, ईच एंड एवरीथिंग। प्रॉपर्टी आप जो दे रहे हैं उसका महल्ले वकू आपने लिखना है कि आपकी प्रॉपर्टी है क्या, 1 मंजिला है, 2 मंजिला है, दुकान है, गोदाम है, घर है, क्या है, उसका एरिया कितना है, उसके सराउंडिंग में और क्या क्या चीज़ें हैं, या उसको आप किस मकसद के लिए दे रहे हैं, कितनी देर के लिए दे रहे हैं, ये सारी चीज़ें आपने लिखनी हैं। क्योंकि रेंटेड प्रेमिसेस एक्ट के सेक्शन 13 और 12 में ये चीज़ें लिखी हुई हैं सारी के राइट्स क्या हैं और जो है ना टेनेंट के राइट क्या हैं और लैंडलॉर्ड के राइट्स क्या हैं। ये सारी चीज़ें आप लिखेंगे तो फिर एक दूसरे के दरमियान आप एग्रीमेंट के तौर पे पाबंद हो जाएंगे कि एग्रीमेंट को आपने फुलफ़िल करना है। अगर कोई बंदा ऐसा है 2009 के कानून लागू होने से पहले किसी ने किसी को रेंट आउट किया हुआ है, तो जो लॉ है रेंटेड प्रेमिसेस एक्ट, ये कहता है कि आपने अगर पहले किसी को रेंट पे दी प्रॉपर्टी तो उसके बाद इस कानून के लागू होने के बाद 2 साल के अंदर अंदर अपना पुराना जो एग्रीमेंट है उसको रिन्यू करा लें, और पिछला 2 साल के बाद जो है खुद ब खुद ख़त्म हो जाएगा, उसकी अफादियत, उसकी जो है ना वो कानूनी हैसियत ख़त्म हो जाएगी। आपको 2 साल के अंदर अंदर नया जो किरायानामा है वो रजिस्टर कराना पड़ेगा। अब किरायानामा जब आप रजिस्टर कराते हैं उसमें किराया भी लिखते हैं, मोड ऑफ़ पेमेंट भी लिखते हैं, ईच एंड एवरीथिंग लिख लेते हैं। आपका ये सारा कुछ हो गया। अब अगर आप उसको रजिस्टर नहीं कराते और कोई भी पार्टी या टेनेंट है या लैंडलॉर्ड है, क्योंकि यहाँ पे टेनेंट और लैंडलॉर्ड का लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है, टेनेंट किराएदार को कहते हैं, लैंडलॉर्ड जो उसका मालिक है उसको कहते हैं। अगर कोई भी पार्टी अनरजिस्टर्ड किरायानामा लेके किसी भी अदालत में चली जाती है तो वो अदालत उसको देखती है, या पहला सवाल अदालत का ये होता है कि जनाब ये किरायानामा आपने रजिस्टर्ड कराया है। आप कहते हैं जी कराया है तो वेल एंड गुड, नो इशू। अगर आप कहते हैं जी हमने सब रजिस्ट्रार से रजिस्टर्ड नहीं कराया, अगर तो किरायादार जाता है किसी भी लिटिगेशन के हवाले से कि भी मालिक मकान मुझे तंग कर रहा है, मुझे
بغیر نوٹس دیے نکال رہا ہے، تو عدالت یہ کہتی ہے کیونکہ آپ نے اپنا کرایہ نامہ رجسٹرڈ نہیں کرایا، لہٰذا آپ سالانہ کرائے کا 5% ایز اے فائن، ایز اے جرمانہ پے کریں، اس کے بعد میں آپ کی بات سنوں گا، اس کے بعد آپ کا کیس چلے گا۔ اگر دوسری سائڈ پہ چلے جائیں کہ اگر ان رجسٹرڈ ہے اور مالک کسی بھی صورت میں اپنے مکان کے حوالے سے، کرایہ نامے کے حوالے سے اس کو کورٹ میں چلا جاتا ہے، تو عدالت اس سے پہلا سوال یہ کرتی ہے کہ از اٹ رجسٹرڈ اور ان رجسٹرڈ۔ آپ کہیں گے رجسٹرڈ تو ویل اینڈ گڈ، دی کورٹ ول پروسیڈ اکارڈنگلی۔ اگر آپ کہیں گے کہ ان رجسٹرڈ ہے تو عدالت نے کہنا ہے کہ جناب آپ کیونکہ لینڈ لارڈ ہیں، آپ کی ذمہ داری تھی اس کو رجسٹرڈ کرانا، آپ نے اس کو رجسٹرڈ نہیں کرایا، آپ نے صرف لکھ کے سادہ پیپر پہ رکھ لیا، اٹس ناٹ رجسٹرڈ۔ رجسٹرڈ آپ نے کرانا ہے، جیسا کہ میں نے آپ کو پہلے بتایا ہے، وہ آپ نے سب رجسٹرار سے جا کے کرانا ہے۔ اب عدالت نے اس لینڈ لارڈ کو کہنا ہے کہ جناب آپ ایسا کریں کہ جو جتنا بھی کرایہ سالانہ بنتا ہے، اس سال کا، جس سال میں وہ لٹیگیشن کی طرف جا رہے ہیں، کورٹ میں آئے ہیں، اس سال کا جتنا بھی کرایہ بنتا ہے اس کا 10% آپ نکالیں، وہ پہلے خزانے میں جمع کرائیں، اس کے بعد اس کی رسید لگائیں، پھر آپ کی بات سنی جائے گی، پھر آپ کا کیس آگے چلایا جائے گا۔ مطلب رجسٹرڈ اور ان رجسٹرڈ کرنے کے نقصان میں نے آپ کو بتا دیے ہیں۔ رجسٹرڈ کرنے کا کیا فائدہ ہے، ان رجسٹرڈ کا کیا نقصان ہے۔ اب دوسری بات یہ ہے کہ جب بھی آپ نے کسی کو کرائے پہ مکان دیا ہے، کرائے پہ مکان دینے کے بعد، رجسٹرڈ کرانے کے بعد، آپ نے، کرایہ دار نے اور مالک مکان نے اس کرایہ نامہ کو لینا ہے، رجسٹرڈ ڈیڈ کو لینا ہے، اپنے آئی ڈی کارڈز لینے ہیں، اور 15 دن کے اندر اپنے متعلقہ قریبی پولیس اسٹیشن میں جانا ہے یا کسی خدمت مرکز میں جانا ہے، وہاں پہ جا کے کرایہ نامہ دے کے، کرایہ نامہ کے تحت آپ نے اپنے آپ کو رجسٹر کرانا ہے کہ یہ مکان میرا ہے، یہ رجسٹر ڈاکومنٹ ہے ہمارے پاس، یہ میں نے فلاں بندے کو کرائے پہ دیا ہوا ہے، تاکہ کل کو آپ کو کوئی تکلیف نہ ہو۔ اگر آپ لوگ اس کو جا کے خدمت مرکز یا پولیس اسٹیشن میں اس کو اندراج نہیں کراتے اپنے کرایہ نامہ کو، تو آپ کے خلاف کارروائی رینٹڈ پریمسز ایکٹ، پنجاب رینٹڈ پریمسز ایکٹ 2009 کے سیکشن 11 کے تحت ہو سکتی ہے، پرچہ بھی کٹتا ہے اس کے تحت، اور آپ کو 6 مہینے تک سزا بھی ہو سکتی ہے، اور 1 لاکھ تک آپ کو جرمانہ بھی ہو سکتا ہے۔ لہذا کسی بھی مشکل سے بچنے کے لیے، کسی بھی پریشانی سے بچنے کے لیے ان فیوچر آپ قانون کی پاسداری کریں گے تو آپ کو کسی قسم کی کوئی پریشانی نہیں ہوگی۔ آپ رجسٹرڈ کرائیں گے، عدالت آپ کو سن لے گی، آپ اندراج کریں گے پولیس اسٹیشن یا خدمت مرکز میں تو آپ کو پولیس تنگ نہیں کرے گی۔ امید کرتا ہوں کہ آپ نے میرے اس اپنا لیکچر سے بہت کچھ سیکھا ہوگا، آپ خود بھی اس کو سنیں، دوسروں کو بھی کہیں کہ بھی قانونی پاسداری کریں، اور قانون پر چل کے آپ مشکل میں نہیں پھنسیں گے بلکہ آسانیاں پیدا ہوں گی آپ